शुक्रिया अदा करता हूँ लोगों का, बहुत बार शुक्रिया अदा करता हूँ लोगों का जिन्होंने ये मैंडेट दिया है, और आपके ज़रिए उन तक ये बात पहुँचाना चाहूँगा कि इस मैंडेट की कदर की जाएगी और उसी तरह की नुमाइंदगी की जाएगी पार्लियामेंट में जिस चीज़ के लिए उन्होंने ये मैंडेट दिया है। सर, उमर अब्दुल्ला ने ट्वीट किया, आपको मुबारकबाद दी है उन्होंने, तो कहा है कि मैं आपका साथ वहाँ तो नहीं दे सकता, मैं चाहता था कि आप आवाज़ से उठाएंगे। मैं चाहता था कि वही उसी तरह का ट्वीट मैं उमर अब्दुल्ला साहब के लिए करूँ, उनको मुबारकबाद पेश करूँ, मगर नॉर्थ में जिस तरह की ट्रेंड लग रही है कि लोगों ने फैसला कुछ और किया है, उम्मीद करता हूँ कि जिस चीज़ के लिए उन्होंने वोट दिया है इंजीनियर साहब की वो रिहाई मुमकिन हो, और अगर ये ट्रेंड सही है तो मैं इंजीनियर साहब के खालवादे को, इंजीनियर साहब को मुबारकबाद देता हूँ और इस मैंडेट की कदर करते हैं। आपके मंशूर जो है अलग है, जिस तरह से पानी बिजली सड़क के लिए आपने वोट नहीं मांगे थे, क्या पहली बात होगी जो पार्लियामेंट में जो उठाएंगे? जो हमसे छीना गया उसकी वापसी के लिए, और ये बताया कि हम उन फैसलों को कबूल नहीं करते जो 5 अगस्त को लिए गए, और पूरी शिद्दत के साथ ये बात पार्लियामेंट में पहुंचाई जाएगी और उसके रिटर्न के लिए, उसकी वापसी के लिए बात। रोला साहब, आपकी आइडियोलॉजी ऑटोनॉमी की बेसिस पर है, तो उस पर आपका टेक जानना चाहेंगे, क्या स्टिल वो एग्जिस्ट करती है या मतलब एक रात में क्या बदल सकता है? आपका ये सवाल मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। मैंने जिस बात के लिए मैंडेट मांगा है, एक रात में वो बात बदल नहीं सकती है। जिस आइडियोलॉजी के लिए लोग निकले और मैंडेट दिया है, मैं उस आइडियोलॉजी के लिए अमल पैरा हूँ, उसकी कदर करता हूँ। इस मैंडेट के बाद मेरी जिम्मेदारी बढ़ जाती है उस पर काम करने के लिए, इंशाल्लाह रहमान शिद्दत से मदद से मैं उमर अब्दुल्ला ने डिफीट अपनी एक्सेप्ट की, उस पर क्या कहेंगे आप? जमहूरियत में लोगों के वर्डिक्ट को एक्सेप्ट किया जाता है, तो ये एक लीडर की निशानदेही है कि वो जमहूरियत के मैंडेट की कदर करते हैं, और उन्होंने वही बात की। वहाँ पे काम है निकलते वक्त। सर आप कंटिन्यू कीजिए सर, जिस तरह से निकलते वक्त, जिस तरह से अभी सर लास्ट वन क्वेश्चन, जिस तरह से अभी एनडीए की तरफ से और जो इंडिया अलायंस की तरफ से बताया जाता है कि नेक मुकाबला चल रहा है, क्या आपको लगता है कि इस बार अपोजिशन स्ट्रांग होगी अगर बीजेपी? लगता नहीं है, स्ट्रांग हो रही है। 230 के करीब इंडिया इस वक्त चल रही है, उम्मीद है शाम तक और ज़्यादा बेहतर हो, और सीधे जाहिर होता है कि यूपी में आप मैंडेट देखें, हिंदी हार्टलैंड जिसे कहा जाता है, वहाँ पे मजहबी शिद्दत पसंदी के खिलाफ वोट दिया गया। ये हौसला अफजा बात है, अपोजिशन बहुत मजबूत है। उम्मीद है कि शाम तक ये अपोजिशन ना रहे और शायद इंशाल्लाह रहमान ये इस मुल्क की हुकूमत जो है। रोला साहब, जो लोग जेलों में नौजवान कश्मीरी, क्या उनकी आवाज़ रोला बनेंगे पार्लियामेंट में? बिल्कुल बनेंगे, बिल्कुल बनूंगा। उसी चीज़ के लिए मैंडेट लिया है, इंशाल्लाह उससे पूरा होगा। डिसअपॉइंटमेंट है कि इंडिया ब्लॉक वो नहीं कर पाई जिसकी उम्मीदें की जा रही थी? मतलब आपने क्या उम्मीद की थी? उम्मीद की थी कि इंडिया ब्लॉक जीतेगा। इंडिया ब्लॉक इस वक्त 330 से ऊपर जा रही है। डिसअपॉइंटमेंट है कि कम नहीं, बहुत अच्छा काम कर रही है। यूपी में आप देखिए, दूसरी रियासतों में आप देखिए, बीजेपी के खिलाफ मैंडेट जा रहा है। बीजेपी ने बजाते खुद इलेक्शन हारा है, मेजॉरिटी मार्क में क्रॉस नहीं किया है। शाम तक इंतजार कीजिए, शायद नतीजे। शुक्रिया अदा करता हूँ लोगों का, बहुत बार शुक्रिया अदा करता हूँ लोगों का जिन्होंने ये मैंडेट दिया है, और आपके ज़रिए उन तक ये बात पहुँचाना चाहूँगा कि इस मैंडेट की कदर की जाएगी और उसी तरह की नुमाइंदगी की जाएगी पार्लियामेंट में जिस चीज़ के लिए उन्होंने ये मैंडेट दिया है। सर, उमर अब्दुल्ला ने ट्वीट किया, आपको मुबारकबाद दी है उन्होंने, तो कहा है कि मैं आपका साथ वहाँ तो नहीं दे सकता, मैं चाहता था कि आप आवाज़ से उठाएंगे। मैं चाहता था कि वही उसी तरह का ट्वीट मैं उमर अब्दुल्ला साहब के लिए करूँ, उनको मुबारकबाद पेश करूँ, मगर नॉर्थ में जिस तरह की ट्रेंड लग रही है कि लोगों ने फैसला कुछ और किया है, उम्मीद करता हूँ कि जिस चीज़ के लिए उन्होंने वोट दिया है इंजीनियर साहब की वो रिहाई मुमकिन हो, और अगर ये ट्रेंड सही है तो मैं इंजीनियर साहब के खालवादे को, इंजीनियर साहब को मुबारकबाद देता हूँ और इस मैंडेट की कदर करते हैं। आपके मंशूर जो है अलग है, जिस तरह से पानी बिजली सड़क के लिए आपने वोट नहीं मांगे थे, क्या पहली बात होगी जो पार्लियामेंट में जो उठाएंगे? जो हमसे छीना गया उसकी वापसी के लिए, और ये बताया कि हम उन फैसलों को कबूल नहीं करते जो 5 अगस्त को लिए गए, और पूरी शिद्दत के साथ ये बात पार्लियामेंट में पहुंचाई जाएगी और उसके रिटर्न के लिए, उसकी वापसी के लिए बात। रोला साहब, आपकी आइडियोलॉजी ऑटोनॉमी की बेसिस पर है, तो उस पर आपका टेक जानना चाहेंगे, क्या स्टिल वो एग्जिस्ट करती है या मतलब एक रात में क्या बदल सकता है? आपका ये सवाल मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। मैंने जिस बात के लिए मैंडेट मांगा है, एक रात में वो बात बदल नहीं सकती है। जिस आइडियोलॉजी के लिए लोग निकले और मैंडेट दिया है, मैं उस आइडियोलॉजी के लिए अमल पैरा हूँ, उसकी कदर करता हूँ। इस मैंडेट के बाद मेरी जिम्मेदारी बढ़ जाती है उस पर काम करने के लिए, इंशाल्लाह रहमान शिद्दत से मदद से मैं उमर अब्दुल्ला ने डिफीट अपनी एक्सेप्ट की, उस पर क्या कहेंगे आप? जमहूरियत में लोगों के वर्डिक्ट को एक्सेप्ट किया जाता है, तो ये एक लीडर की निशानदेही है कि वो जमहूरियत के मैंडेट की कदर करते हैं,
اور انہوں نے وہی بات کی وہاں پہ کام ہے نکلتے وقت میں سر آپ کنٹینیو کیجیے سر جس طرح سے نکلتے وقت جس طرح سے ابھی سر لاسٹ ون کوشچن جس طرح سے ابھی این ڈی اے کی طرف سے اور جو انڈیا الائنس کی طرف سے بتایا جاتا ہے کہ نیک مقابلہ چل رہا ہے کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس بار اپوزیشن اسٹرانگ ہوگی اگر بی جے پی لگتا نہیں ہے اسٹرانگ ہو رہی ہے 230 کے قریب انڈیا اس وقت چل رہی ہے امید ہے شام تک اور زیادہ بہتر ہو اور سیدھے ظاہر ہوتا ہے کہ یو پی میں آپ مینڈیٹ دیکھیں ہندی ہارٹ لینڈ جسے کہا جاتا ہے وہاں پہ مذہبی شدت پسندی کے خلاف ووٹ دیا گیا یہ حوصلہ افزا بات ہے اپوزیشن بہت مضبوط ہے امید ہے کہ شام تک یہ اپوزیشن نہ رہے اور شاید انشاءاللہ الرحمن یہ اس ملک کی حکومت جو ہے رولا صاحب جو لوگ جیلوں میں نوجوان کشمیری کیا ان کی آواز رولا بنیں گے پارلیمنٹ میں بالکل بنیں گے بالکل بنوں گا اسی چیز کے لیے مینڈیٹ لیا ہے انشاءاللہ اس پہ پورا ہوگا ڈس اپوائنٹمنٹ ہے کہ انڈیا بلاک وہ نہیں کر پائی جس کی امیدیں کی جا رہی تھی مطلب آپ نے کیا امید کی تھی امید کی تھی کہ انڈیا بلاک جیتے گا انڈیا بلاک اس وقت 330 سے اوپر جا رہی ہے ڈس اپوائنٹمنٹ ہے کہ کم نہیں بہت اچھا کام کر رہی ہے یو پی میں آپ دیکھیے دوسری ریاستوں میں آپ دیکھیے بی جے پی کے خلاف مینڈیٹ جا رہا ہے بی جے پی نے بذات خود الیکشن ہارا ہے میجورٹی مارک میں کراس نہیں کیا ہے شام تک انتظار کیجیے شاید نتیجے بیسٹ آف لک سر بیسٹ آف شکریہ ادا کرتا ہوں لوگوں کا بہت بار شکریہ ادا کرتا ہوں لوگوں کا جنہوں نے یہ مینڈیٹ دیا ہے اور آپ کے ذریعے ان تک یہ بات پہنچانا چاہوں گا کہ اس مینڈیٹ کی قدر کی جائے گی اور اسی طرح کی نمائندگی کی جائے گی پارلیمنٹ میں جس چیز کے لیے انہوں نے یہ مینڈیٹ دیا ہے سر عمر عبداللہ نے ٹویٹ کیا آپ کو مبارکباد دی ہے انہوں نے تو کہا ہے کہ میں آپ کا ساتھ وہاں تو نہیں دے سکوں میں چاہتا تھا کہ آپ آوازیں اٹھائیں گے میں چاہتا تھا کہ وہی اسی طرح کا ٹویٹ میں عمر عبداللہ صاحب کے لیے کروں ان کو مبارکباد پیش کروں مگر نارتھ میں جس طرح کی ٹرینڈ لگ رہی ہے کہ لوگوں نے فیصلہ کچھ اور کیا ہے امید کرتا ہوں کہ جس چیز کے لیے انہوں نے ووٹ دیا ہے انجینئر صاحب کی وہ رہائی ممکن ہو اور اگر یہ ٹرینڈ صحیح ہے تو میں انجینئر صاحب کے خانوادے کو انجینئر صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں اور اس مینڈیٹ کی قدر کرتے ہیں آپ کے منشور جو ہے الگ ہے جس طرح سے پانی بجلی سڑک کے لیے آپ نے ووٹ نہیں مانگے تھے کیا پہلی بات ہوگی جو پارلیمنٹ میں جو اٹھائیں گے جو ہم سے چھینا گیا اس کی واپسی کے لیے اور یہ بتائے کہ ہم ان فیصلوں کو قبول نہیں کرتے جو 5 اگست کو لیے گئے اور پوری شدت کے ساتھ یہ بات پارلیمنٹ میں پہنچائی جائے گی اور اس کے ریٹرن کے لیے اس کی واپسی کے لیے بات رولا صاحب آپ کی آئیڈیالوجی آٹونومی کی بیسس پر ہے تو اس پہ آپ کا ٹیک جانا چاہیں گے کیا اسٹل وہ ایگزسٹ کرتی ہے یا مطلب ایک رات میں کیا بدل سکتا ہے آپ کا یہ سوال میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں میں نے جس بات کے لیے مینڈیٹ مانگا ہے ایک رات میں وہ بات بدل نہیں سکتی ہے جس آئیڈیالوجی کے لیے لوگ نکلے اور مینڈیٹ دیا ہے میں اس آئیڈیالوجی کے لیے عمل پیرا ہوں اس کی قدر کرتا ہوں اس مینڈیٹ کے بعد میری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے اس پہ کام کرنے کے لیے انشاءاللہ الرحمن شدت سے عمر عبداللہ نے ڈیفیٹ اپنی ایکسیپٹ کی اس پر کیا کہیں گے آپ جمہوریت میں لوگوں کے ورڈکٹ کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے تو یہ ایک لیڈر کی نشاندہی ہے کہ وہ جمہوریت کے مینڈیٹ کی قدر کرتے ہیں اور انہوں نے وہی بات کی وہاں پہ کام ہے نکلتے وقت سر آپ کنٹینیو کیجیے سر جس طرح سے نکلتے وقت جس طرح سے ابھی لاسٹ ون کوشچن جس طرح سے ابھی این ڈی اے کی طرف سے اور جو انڈیا الائنس کی طرف سے بتایا جاتا ہے کہ نیک مقابلہ چل رہا ہے کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس بار اپوزیشن اسٹرانگ ہوگی اگر بی جے پی لگتا نہیں ہے اسٹرانگ ہو رہی ہے 230 کے قریب انڈیا اس وقت چل رہی ہے امید ہے شام تک اور زیادہ بہتر ہو اور سیدھے ظاہر ہوتا ہے کہ یو پی میں آپ مینڈیٹ دیکھیں ہندی ہارٹ لینڈ جسے کہا جاتا ہے وہاں پہ مذہبی شدت پسندی کے خلاف ووٹ دیا گیا یہ حوصلہ افزا بات ہے اپوزیشن بہت مضبوط ہے امید ہے کہ شام تک یہ اپوزیشن نہ رہے اور شاید انشاءاللہ الرحمن یہ اس ملک کی حکومت جو ہے رولا صاحب جو لوگ جیلوں میں نوجوان کشمیری کیا ان کی آواز رولا بنیں گے پارلیمنٹ میں بالکل بنیں گے بالکل بنوں گا اسی چیز کے لیے مینڈیٹ لیا ہے انشاءاللہ اس پہ پورا ہوگا ڈس اپوائنٹمنٹ ہے کہ انڈیا بلاک وہ نہیں کر پائی جس کی امیدیں کی جا رہی تھی مطلب آپ نے کیا امید کی تھی امید کی تھی کہ انڈیا بلاک جیتے گا انڈیا بلاک اس وقت 330 سے اوپر جا رہی ہے ڈس اپوائنٹمنٹ ہے کہ کم نہیں بہت اچھا کام کر رہی ہے یو پی میں آپ دیکھیے دوسری ریاستوں میں آپ دیکھیے بی جے پی کے خلاف مینڈیٹ جا رہا ہے بی جے پی نے بذات خود الیکشن ہارا ہے میجورٹی مارک میں کراس نہیں کیا ہے شام تک انتظار کیجیے شاید نتیجے